हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने सारे अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमेशा हमें मोहब्बत दी है। हम आपकी इस मोहब्बत का कर्ज़ नहीं उतार सकते और हम उम्मीद करते हैं हमारी मोहब्बत का ये सिलसिला इसी तरह से जारी व सारी रहेगा। अज़ीज़ भाइयों, हालात आपके सामने हैं। पूरा मुल्क इस वक्त महंगाई की आग में जल रहा है। लोग परेशान हैं और किसी को समझ नहीं आ रही कि हमारे मुल्क का मुस्तकबिल क्या है। एक ऐसी मायूसी की कैफियत जिसमें आम बंदा वो महंगाई की दलदल में फंसता चला जा रहा है और अशराफिया को इसके बारे में कोई ख्याल नहीं है कि हमने इस सारी सूरत हाल को कवर कैसे करना है। वो ये समझते हैं कि मुल्क चलाने का एक ही रास्ता है और वो ये है कि IMF से कर्ज़ लिया जाए, उसकी शराइत को माना जाए, आम बंदे को पीस के रख दिया जाए, चक्की के दो पार्टों में पीस के जो उसका खून निकले फिर उसके साथ मुल्क को चलाया जाए। तो हम ये बात समझते हैं ये जुल्म का सिलसिला है, ये सितम की एक अंधेरी रात है, इसको बंद होना चाहिए, इसको ख़त्म होना चाहिए और हमारा जो मुल्क है इस मुल्क को पाकिस्तान की मर्ज़ी के साथ चलाया जाना चाहिए। IMF के कहने पर बजट का तैयार किया जाना या IMF के तैयार करदा बजट को मुल्क के ऊपर मुसल्लत कर देना, ये एक ऐसी कैफियत है, ये एक ऐसी सूरत हाल है जो हमें तबाही की तरफ लेके जा रही है। मुल्क का हर तबका वो परेशान है, ताजर अलग से परेशान हैं, मुलाजम पेशा अफराद अलग से परेशान हैं, जो इस वक्त हमारे आम मजदूर हैं वो अलग से परेशान हैं। हर आने वाले दिन में पेट्रोल की, डीज़ल की कीमतें बढ़ रही हैं, किरायों में इजाफा हो रहा है, बिजली की कीमत बढ़ाई जा रही है, गैस की कीमत बढ़ाई जा रही है। गैस की लोड शेडिंग इस वक्त 18 घंटे है। इसी अंदाज के साथ बिजली की लोड शेडिंग 12 घंटे से ज़्यादा है। तो पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ये बात समझती है इस सूरत हाल में हम आवाम को तनहा नहीं छोड़ सकते। हम आवाम की जमात हैं, हम आवाम के साथ मिल के चलेंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अंदर अवामी कुव्वत के साथ हम हालात को बदलने की कोशिश करेंगे। सिर्फ एक मुख्तसर सी कैफियत में आपके सामने रखना चाहता हूँ। 2008 में हमारे मुल्क के कर्जे थे 6000 अरब, 2013 के अंदर ये कर्जे हुए 16000 अरब, 2018 में ये कर्जे हुए 30000 अरब और 2023 के अंदर ये कर्जे हो गए 65,000 अरब। इन 65,000 अरब के कर्जों पर जो इस वक्त सूद इस साल हम दे रहे हैं वो 9,775 अरब रुपए सूद की अदायगी में इस साल हम अदा कर रहे हैं। अब इतनी बड़ी सूद की अदायगी जो बजट का 52% है, मुल्क नहीं चल सकता। हम ये समझते हैं IMF की गुलामी से बाहर निकलना होगा और मुल्क को इसकी बुनियादों के ऊपर लेके आना होगा। इस्लाम के नाम पर बनाया गया है, सूद का खात्मा होना चाहिए, लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए, एक इस्लामी फलाही रियासत का तस्वुर पूरा होना चाहिए। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुज़म्मल इकबाल हाशमी साहब, इस वक्त मुल्क की जो कैफियत है, मुल्क के जो हालात हैं, जो महंगाई है, उस हवाले से आपसे मुखातब थे। मैं चंद गुज़ारिशात अर्ज़ करूँगा कि आज IMF से जो कर्ज़ा लिया जाता है उसका इस्तेमाल सिर्फ़ और सिर्फ अशराफिया के लिए है। आवाम को उससे उतनी सहूलत नहीं मिलती जितनी ये अपने अखराजात के लिए और नाजायज़ अखराजात अपनी अय्याशियों के लिए लेते हैं। एक तरफ IMF से कर्ज़ा लिया जाता है और दूसरी तरफ 500 अरब रुपया अवामी नुमाइंदगान के नाम पर इन लोगों को दिया जाता है ताकि ये अपने इसमें करप्शन की नज़र करके अपने हालात के मुताबिक इसको अब तक बंदर बांट कर लें। जहाँ तक बिजली के बिलों की बात है तो ये किए गए IPP से जो मुआदे हैं ये उस बुनियादी तौर पर वो हैं
جس کی وجہ سے آج عام آدمی بجلی کا بل ادا کرنے کے بجائے خودکشی کرنے پر سوچتا ہے۔ آج حالات یہ ہیں کہ لوگ بھوکے مر رہے ہیں، آج حالات یہ ہیں کہ پیٹرول تیل کی قیمتیں اتنی بڑھ رہی ہیں۔ آج یہ انہوں نے پیٹرول پہ جو اسپیشلی ٹیکس لگایا ہے، اس سے مزید مہنگائی ہوگی۔ بجٹ میں لگائے گئے جو ٹیکسز ہیں، اس سے اتنی مہنگائی بڑھے گی کہ عام آدمی کا زندہ رہنا مشکل ہو جائے گا، زندگی گزارنا اجیرن ہو جائے گی۔ آج ان حالات کو دیکھتے ہوئے آج ہم بجٹ کا جب انالیسس کرتے ہیں تو 18,000 کے ارب بجٹ میں 18,000 ارب کے بجٹ میں 8,000 ڈیفیسٹ ہے اور 9,500 جو ہے وہ ہم نے قرض ادا کرنا ہے۔ یعنی کہ اگر ہم نے یہ سود ادا نہ کرنا ہو تو ہمارا سرپلس بجٹ ہے۔ اس لیے جب تک IMF سے اور سود سے یہ جان نہ چھڑوائی گئی اس وقت تک یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ آج اور یہ ایک پلاننگ ہے، اس ملک کو قرضوں میں رکھنا، IMF کے پاس گروی رکھنا، یہ ایک پلاننگ کے ساتھ اس ملک کو کیا جا رہا ہے۔ پلاننگ کے ساتھ اس ملک کو گروی کیا جا رہا ہے، اس ملک کے اثاثے بیچے جا رہے ہیں۔ کبھی ایئرپورٹ کی نیلامی کی بات ہوتی ہے، کبھی اسٹیل مل کی نیلامی کی بات ہوتی ہے۔ اگر اسی طرح اثاثے بیچتے گئے، اسی طرح سے گروی رکھتے گئے اور بیچتے گئے، کل کو یہ کہیں گے کہ ایٹمی اثاثات بھی بیچ دیے جائیں کہ ہمارے پاس روٹی کھانے کے لیے نہیں ہے، ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو یہ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، موجودہ اور سابقہ حکومتوں نے کی۔ یہ اس ملک، میں سمجھتا ہوں اس ملک کے ساتھ ایک سازش ہے۔ یہ جو IMF سے قرضہ لینا ہے، یہ اس ملک کے ساتھ سازش ہے۔ جب تک ہم ایک سودی نظام اور IMF کے اس جنگل سے باہر اس ملک کو نہیں نکالیں گے، اس ملک کو آگے کی ترقی کی طرف نہیں لے جایا جا سکتا۔ یہ ملک، اس ملک کے عوام اس وقت تک سوکھا سانس نہیں لے سکتے، اس میں ملک میں مہنگائی ختم نہیں ہو سکتی۔ پاکستان مرکز مسلم یہ یقین رکھتی ہے کہ ہم انشاءاللہ العزیز عوام کے تعاون سے، عوام کے ساتھ مل کر اس حکومت کے خلاف احتجاج بھی کریں گے، اس حکومت کو مجبور کریں گے کہ وہ یہ عوام دشمن پالیسیوں کو ختم کرے اور اس ملک میں مہنگائی کی جو بڑھتی ہوئی صورتحال ہے اس کا ازالہ کرے اور لوگوں کو اس مہنگائی کی چکی سے باہر نکالے۔ میں آخر میں پاکستان مرکز مسلم لیگ کی جانب سے جو ہمارا لائحہ عمل ہے وہ یہ ہے کہ ہم جمعے والے دن پورے ملک میں نماز جمعہ کے بعد احتجاج کریں گے۔ ہمارا احتجاج پورے ملک میں تمام شہروں میں ہوگا تاکہ ہم لوگوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کے لیے اور اس حکومت، اس نااہل اور ناکارہ حکومت کے خلاف ہم اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کرائیں گے۔ یہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ اتنی جلدی بھول جاتے ہیں یا یہ ہے ہی یہ دھوکہ باز۔ الیکشن کمپین میں یہ کہتے تھے کہ ہم 300 جو یونٹ ہے وہ فری دیں گے، اور آج 200 یونٹ کے بعد بجلی کی جو سلیب ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے کہ عام آدمی بل ادا نہیں کر سکتا۔ میں ان کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے وعدوں کی طرف دیکھو جو تم نے الیکشن میں کیے تھے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ تمہیں ووٹ نہیں ملے، تم دھاندلی سے جیتے ہو، لیکن اس کے باوجود تم حکومت میں ہو اور اپنے اس وعدوں کو یاد کرو اور اس ملک میں لوگوں کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو پورا کرو۔ پاکستان مرکز مسلم لیگ انشاءاللہ العزیز ہر وقت لوگوں کے ساتھ ہے، لوگوں کے ساتھ کھڑی رہے گی اور عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد کرتی رہے گی۔ ہم انشاءاللہ العزیز اس جمعے کو 5 تاریخ کو نماز جمعہ کے بعد پورے ملک میں احتجاجی ریلیاں نکالیں گے۔ ہمارا احتجاج پرامن ہوگا، ہمارا احتجاج اس ملک کے عوام کے لیے ہوگا، ہمارا احتجاج اس ملک کو اور اس ملک کے عوام کو آزاد کرانے کے لیے ہوگا جو ان حکمرانوں اور سابقہ حکمرانوں نے اس ملک کو غلام بنا دیا ہے، اس ملک کے عوام کو غلام بنا دیا ہے۔ IPP کے معاہدوں کے بارے میں حکومت کو اس پہ ریویو لینا چاہیے اور از سر نو اس کا جائزہ لے کر اس کو دوبارہ اس پہ نیگوشیٹ کرے۔ یہ گورنمنٹ کا ہی اختیار ہے۔ گورنمنٹ اگر چاہے تو IPP کے جو معاہدے ہیں اس میں بھی یہ اگر جب اس کو پیچھے سے چیک کریں گے تو یہ سارے یہ لوگ ہی ملوث نکلیں، ان کمپنیوں میں بھی انہی لوگوں کے کسی نہ کسی طریقے سے شیئر نکلیں گے۔ اس لیے یہ اس طرف نہ دیکھتے ہیں نہ جاتے ہیں اور وہ اس ملک کو جتنا IPPs کے ذریعے یہ لوٹ رہے ہیں شاید دوسری کسی طریقے سے اتنا نہ لوٹا ہو۔ ایک منٹ جی سر پاکستان کے حکمران اشرافیہ کے کاروں میں کیا فرق پڑے گا؟ مثلاً اتنا
जी क्वेश्चन टेकन सर। सवाल 15 मिनट का नहीं होता, सवाल एहतजाज का होता है, वो 15 मिनट का हो या 15 दिन का हो या 15 साल हो। इमाम के लिए आवाज़ उठाना, पूरे मुल्क में हम निकलेंगे, मतलब सियासी वर्कर, सियासी जमात का बुनियादी काम यह है कि लोगों के हकूक़ के लिए जदोजहद करे। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ जुमे वाले दिन ये एहतजाज करेंगे और उसके बाद फर्दर लाया अमर जो हमारा पूरे मुल्क में आइंदा के लिए इस महंगाई के ख़िलाफ़ होगा, वो हम इंशाअल्लाह उसका भी ऐलान करेंगे। आपने देखा कि किसानों के मसले में पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ने पूरे मुल्क में एहतजाज किया। आपने देखा कि जब भी इस मुल्क में कभी भी इस मुल्क में महंगाई की बात है, अवामी हकूक़ की बात है, तो पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग हमेशा सड़कों भी आती है, एहतजाज भी करती है और लोगों के हकूक़ के लिए बात भी करती है।